अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में तमाम तर कमेंट्री, तमाम तर खबरें, तमाम तर तजिए अमरीकी सफारत खाने और अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम के गिर्द घूम रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर ये चीज महसूस की जा रही है और इस चीज के ऊपर बातचीत हो रही है कि आखिर क्या वजह है कि इस्लामाबाद के अंदर और पाकिस्तान में अमरीकी सफारत खाना, अमेरिकन एम्बेसी बहुत ज्यादा एक्टिव है और अमेरिकन एम्बेसडर वो तो इतने एक्टिव हैं कि बंदा खुद हैरान रह जाता है। उनकी आनियां जानियां सब नजर आती है, कभी इधर नजर आ रहे होते हैं, कभी उधर नजर आ रहे होते हैं, तस्वीरें बना रहे हैं, रोटियां शोटियां खा रहे हैं, चाय बिस्कुट यानी लगातार वो खाए जा रहे हैं और उनकी तस्वीरें बहुत सारी वायरल हो रही हैं। अब ये ज्यादातर खबरों में इसलिए भी है कि जब भी अमेरिकी सफारत खाने की बातचीत होती है या अमेरिकन एम्बेसडर की बातचीत होती है तो ये चीज पाकिस्तानियों की मेमोरीज को हिट करती है। लोगों के सरों में दर्द होना शुरू हो जाता है और उनके जहनों में आता है कि रजीम चेंज, इमरान खान की हुकूमत गिराना, रात की तारीकी में खान की हुकूमत गिराएगी, एक डोनाल्ड लू उसका साइफर आना, मुल्क के अंदर हालात का खराब होना, एक सियासी इस्तेकाम जो मुल्क के अंदर मौजूद था, एक हुकूमत जो कायम थी वो हुकूमत गिरी है। अरशद शरीफ वो कौन था, मीर जाफर, मीर सादिक, ऐसी बहुत सारी खबरें, बहुत सारी मेमोरीज, पाकिस्तान के अंदर हंगामे, पाकिस्तान के अंदर रोले, लोगों को मारना, धाड़ना, गिरफ्तार, जाली गिरफ्तारियां, ये बहुत कुछ हुआ। वो सारी चीजें पाकिस्तानी आवाम को हिट करना शुरू कर देती हैं और फिर लोग सवाल पूछते हैं। अमरीकी सफारत खाने की जानिब से वजाहतें उन्होंने दी हैं, वजाहतों के अंदर भी डंडी है, वो डंडी आपको बताते हैं। साथ साथ नून लीग की जानिब से वो जो ट्वीट था उस ट्वीट को डिलीट किया गया है, उसकी काट छांट की गई है, उसकी नोक पलट ठीक की गई है, अल्फाज का एक बनाने की कोशिश की गई है, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरें वायरल हैं। ये उमर अयूब साहब की, उनके वालिद गोहर अयूब साहब, उनका इंतकाल होता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। अब हैरानकुन बात यह थी कि उमर अयूब साहब रूपोश हैं, 12 से ज्यादा उनके ऊपर एफआईआर है, मुकदमात हैं, केसेस हैं। पाकिस्तान के तमाम तर इदारे उन्हें ढूंढ रहे थे, पाकिस्तान की पुलिस, पाकिस्तान की एजेंसीज, हर जगह पर छापे मारे जा रहे थे और हर जगह पर उनका पीछा किया जा रहा था। बहुत ज्यादा रूपोशी में, यानी उनके ट्वीट आते थे, किसी जगह से वीडियो आ गई, दाढ़ी बड़ी हुई, बाल बड़े हुए, बुरी हालत होती थी। लेकिन वालिद का जो ही इंतकाल हुआ तो उन्होंने जनाब कहा कि खल्ली वली सब किसी को गोली मारो और वो मंजर आम पर आ गए और उन्हें अपने वालिद के जनाजे को कांधा दिया, उन्हें दफन किया और वो मंजर आम पर आ गए। उन्होंने अपनी रूपोशी खत्म कर दी है। अब ये इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं है जब आपको पता हो कि आपके ऊपर केसेस हो, जब आपको पता हो कि आपको उठाकर गायब किया जा सकता है, जब आपको पता हो कि आपको एक दफा हथकड़ी डाली गई, फिर आप बाहर नहीं आएंगे, फिर आप भूल जाएंगे आपने कब बाहर आना है। जुल्म, तशद्दुद, आपको मारा जा सकता है, आपको कुटा जाएगा, आपको टॉर्चर किया जाएगा और इतना टॉर्चर किया जाएगा, आपकी इज्जत उतारी जाएगी कि आप एंकर्स को या बहुत सारे दो कोड़ी के साथियों को मिलते करते फिरेंगे, यार मेरी इज्जत रख लें, मेरी इज्जत ना, बस थोड़ा सा उसका ख्याल रख लेना। ये सब कुछ उन्होंने सामने रखते हुए उन्होंने कहा कि जनाब गोली मारे सब कुछ, मेरे वालिद का जनाजा है और वो अपने वालिद के जनाजे पर पहुंचे और अपने वालिद के जनाजे को उन्होंने बाकायदा से कंधा दिया है। अभी जब वीडियो आएगी तो शायद उस दौरान या फिर उसके बाद उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया जाएगा, चूंकि उन्हें इस तरह से खुला नहीं छोड़ा जाएगा। शेख रशीद अहमद भी जाकर उमर अयूब से मिले हैं। शेख रशीद अहमद जिसके ऊपर बदतरीन जुल्म, तशद्दुद, तबाही की गई है, उस बंदे की हंसी छीन ली गई, उस बंदे का जो कहका था, शेख रशीद की जो आवाज थी, शेख रशीद की जो शख्सियत थी, वो उनसे छीन ली गई है। वो भी उमर अयूब से जाकर मिला है। उसे देखते हुए भी उमर अयूब वहीं पर खड़ा है, अवाम में मौजूद है, अपने घर में मौजूद है, अपने वालिद को दफनाने के बाद उसकी आंखों में आंसू हैं, लेकिन वो गायब नहीं हो रहा, वो छुप नहीं रहा। माजी की एक बड़ी तारीख है और ये तारीख हमने सुनी है, हमने फिर देखी भी अपनी आंखों से कि शरीफ खानदान का जब भी कोई फौत होता था ये बाहर से उसके साथ नहीं आते थे, क्योंकि इन्हें गिरफ्तारियों का डर होता था और ये कहते थे हम गिरफ्तार न हो जाए, इसलिए नहीं आते थे। हमने ये भी देखा था कि बेगम कुलसूम साहिबा, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे, उनका इंतकाल हुआ, बड़ा अफसोसनाक था और एक बड़ी जबरदस्त खातून थी। उनका जब इंतकाल होता है तो उनके बच्चे लंदन से पाकिस्तान नहीं आते, उनके बच्चे वहां से पाकिस्तान नहीं आते कि हम गिरफ्तार हो जाएंगे, हमें जेलों के पीछे डाल दिया जाएगा, हम पकड़े जाएंगे, और वो नहीं आते। मियां नवाज शरीफ साहब के साथ भी ऐसा ही माजी में हुआ है कि माजी में वो अपने वालिदैन के नमाज जनाजा के लिए भी पाकिस्तान के अंदर नहीं आए और पाकिस्तान से भागे ही रहे हैं। मुझे याद है अरशद भट्टी साहब का उस वक्त का तजिया, उन्होंने कहा था कि अगर पाकिस्तान के अंदर बदतरीन मार्शल लॉ होता और डिक्टेटर बैठा होता और उसने मेरे सर की कीमत लगाई होती और मुझे सजाए मौत हुई होती और मेरी वालदा का इंतकाल होता, तो मैं उस डिक्टेटर के पांव पड़ता और कहता कि मुझे सिर्फ 10 मिनट की मोहलत दे दे, मैंने अपनी वालदा के जनाजे को कंधा देना है और उसके बाद मेरी गर्दन उड़ा देना, उसके बाद मुझे गोली मार दो, लेकिन मैं आता। उमर अयूब ने आज वो कर दिखाया। उमर अयूब आज सामने आया है, आज उसने सबको बता दिया है, सबको आईना दिखा दिया है कि जनाब नहीं, ठीक है बहुत ज्यादा बदमाशी हो सकती है लेकिन ऐसे नहीं छोड़ा जा सकता, ऐसे नहीं छोड़ा जा सकता। और बदकिस्मती यह है कि अरशद शरीफ से शहीद का जब नमाज जनाजा वो पाकिस्तान आ रहा था, उस दौरान भी मरियम साहबा ने एक ट्वीट किया, बाद में डिलीट किया, लेकिन उस नमाज जनाजा को उस मैयत का भी उन्होंने मजाक उड़ाया था। तो ये बड़ी बदतरीन किस्म की मिसालें हैं। उमर अयूब की तस्वीरें देखकर महसूस होता है कि ये कोई मजाक नहीं है, ये रिजीम चेंज जो ये मजाक नहीं है, ये कहानी है,
یہ ایک درد ہے کہ لوگوں کو اپنے والدین کے ساتھ آخری وقت نہیں گزارنے کو مل رہا. لوگ ان کے جنازوں کو صرف کاندھے دینے کے لیے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر منظر عام پر آتے ہیں. شہریار آفریدی جس کے گھر میں 3 جنازے ہو گئے, انہیں حکومت نے جانے نہیں دیا. شہریار آفریدی یعنی اپنے بہن بھائی اس کے فوت ہو گئے, لیکن وہ ان کے جنازوں کے اوپر نہیں پہنچ سکا. تو آپ اندازہ لگائیے کہ یہ صرف مذاق نہیں ہے, یہ سیاست نہیں ہے, یہ صرف سیاست یا پھر سیاسی جوڑ توڑ یا سیاسی کھیل یا سیاسی معاملات نہیں ہیں. یہ ایک بہت ہی درد بری اور یہ خونی کہانی ہے آج, جس کا آنے والے ٹائم میں تاریخ خود ترجمہ کرے گی. اب جو خبر ہے, اب خبر بڑی یہ ہے کہ اچانک سے نون لیگ خبر شیئر کرتی ہے جناب ایک تصویر, اور یہ تصویر ان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے آتی ہے, اور ڈونلڈ بلوم امریکن سفیر جو وہاں پر جناب نواز شریف کے سامنے بیٹھا ہوا ہے, اور دونوں مسکرا رہے ہیں. اس جو ٹویٹ کیا گیا, جو پریس ریلیز جاری کی گئی نون لیگ کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے, اس اکاؤنٹ میں یہ لکھا جاتا ہے کہ جناب پہلے تو بات چیت کی گئی, لیکن تیسرے پیرے میں یہ چیز لکھی گئی کہ انہوں نے اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ آنے والے ٹائم میں نون لیگ کو قائدانہ یعنی نون لیگ کو الیکشن جتوا دیے جائیں گے, اور نون لیگ آنے والے انتخابات جیت کر پاکستان کے اندر حکومت بنائے گی. اب انہوں نے لکھا گیا, پہلے لکھا گیا ٹویٹ کے اندر انہوں نے. جب اس کے اوپر طارق متین صاحب نے جناب انہوں نے ہائی لائٹ کر کے انہوں نے رولا ڈال دیا, انہوں نے امریکن ایمبیسی کو ٹیگ کیا, پاکستان کے اندر عوام نے لوگوں نے رولا ڈال دیا, تحریک انصاف کا رد عمل آ گیا. انہوں نے کہا جناب یہ کیا مذاق ہے. تحریک انصاف نے تو کھل کر کہا کہ جناب یہ تصویر اور یہ تصویر کے اوپر جو لکھا گئی چیزیں ہیں, یہ ہے وہ ریجیم چینج, یہ وہ سارے معاملات تھے, یہ وہ بند دروازوں کے پیچھے سازش تھی, یہ وہ سارے معاملات تھے کہ پاکستان میں دھمکی دے کر عمران خان کی حکومت گرائی گئی, یہ وہ انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی تھی جس کے اوپر یہ ضرب ہے. آخر کیا وجہ ہے کہ ایک ملک کا ایمبیسڈر, اس ملک کے ایک ایسا شخص جسے سزا ہو چکی ہے, جو کنوکٹڈ شخص ہے, جو پروکلائمڈ اوفینڈر ہے, جسے باغی قرار دیا گیا تھا, جسے باغی نہیں بلکہ جسے کہا گیا تھا مفرور اشتہاری جسے قرار دیا گیا تھا, اس کے ساتھ جا کر امریکن ایمبیسڈر آخر کیا مل رہا ہے اور یہ کیا بات چیت کر رہا ہے. انہوں نے تحریک انصاف نے کہا کہ یہ وہی سازش ہے جس کی آج یہ تصویر عکاسی کر رہی ہے. تو اس کے بعد انہوں نے فوری طور پر اس کے اندر جناب ٹویٹ کو ڈیلیٹ کیا, اور اس میں جا کر الفاظ کو چینج کیا, اور جہاں پر لکھا گیا تھا کہ انہوں نے یہ اعتبار دلایا ہے, انہوں نے یقین دلایا ہے, اس کو کیا گیا کہ نواز شریف نے, وہاں پر ورڈ نواز شریف ایڈ کیا گیا کہ نواز شریف نے اعتماد کروایا, نواز شریف نے یقین دہانی کروائی. تو وہاں پر ورڈ نواز شریف اور اس سے پہلے امبیسڈر یعنی انہوں لکھا گیا تھا, اس انہوں کو کاٹ کر انہوں نے نواز شریف کیا ہے, یعنی کہ جو باریک واردات انہوں نے ڈالی ہوئی تھی یا پھر جو امبیسڈر انہیں آنکھ مار کر آیا ہوا تھا, اس چیز کو انہوں نے کور اپ کیا ہے. اس کے بعد یو ایس ایمبیسی ان کی جناب فوری طور پر پریس ریلیز آتی ہے. یو ایس ایمبیسی کیا کہتی ہے؟ ایمبیسی یہ کہتی ہے کہ ڈونلڈ بلوم جناب وہ سب سے مل رہا ہے, وہ ملتان میں گیا اور ملتان میں جا کر وہ پیپلز پارٹی کے ہم لوگوں سے ملا, وہ تحریک استحکام کے جہانگیر خان ترین سے ملا, وہ جناب جا کر نواز شریف سے ملا, اور وہ تو بات چیت کر رہے ہیں کہ فری اینڈ فیئر انتخابات کے حوالے سے. تو جناب فری اینڈ فیئر انتخابات پولیٹیکل پارٹی سے تو آپ مل رہے ہیں, لیکن آئی جی سے کیوں مل رہے ہیں آپ؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سربراہ سے کیوں مل رہے ہیں؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا سربراہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کو سنب کر دیتا ہے, شٹ اپ, نہیں ملتا. لیکن وہ جناب امریکن ایمبیسڈر کو گلے لگاتا ہے, ان کے بالکل گلے ملتا ہے. اور یہ ایک ایسے ٹائم میں ملاقات ہوئی ہے کہ جب گزشتہ دن عمران خان صاحب کے حوالے سے ان کی بہنوں نے یہ خبر دی کہ خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ڈونلڈ لو کے اوپر ہم کیس کریں گے, اور ہم ڈونلڈ لو سے پوچھیں گے کہ اس نے ان ڈپلومیٹک زبان کیسے استعمال کی ہے. اس کے بعد یہ سوال پوچھا گیا کہ آخر اس عمران خان کی سٹیٹمنٹ اور پھر یہ ان کی ملاقات, جناب یہ سارا ماجرا کیا ہے, یہ سارا رولا کیا ہے, یہ آخر کیوں مل رہے ہیں؟ اور امریکنز نے ڈنڈی یہ ماری ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ فری اینڈ فیئر انتخابات اور صاف شفاف انتخابات کے لیے مل رہے ہیں. یعنی صاف شفاف انتخابات کے لیے یہ مفرور مجرموں کے ساتھ, ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر جو کہ نااہل ہیں, میاں صاحب اس وقت پاکستانی سیاست میں نااہل ہیں, ان کے ساتھ یہ بیٹھ کر جناب ڈونلڈ بلوم یہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر سارے معاملات فری اینڈ فیئر ہو کر چلیں گے. لہٰذا یہ جناب وہی والی بات ہے کہ ہماری اوپر بات ہوگی, ساڈی اتنے گل ہوگی, ہماری اوپر والوں سے بات چیت ہوگی ہے, اور ادھر سے ہمیں تھمز اپ آ گیا ہے, ادھر سے آنکھ مار دی گئی, سیٹی مار دی گئی ہے. لہٰذا ادھر ہی ہم معاملات کو طے کریں گے. حامد میری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ایس ایل کو ملک سے باہر لے جایا جا رہا ہے, اور پی ایس ایل کو فروری میں اس لیے لے کر جایا جا رہا ہے چونکہ پاکستان کے تجزیہ کار یہ کہتے ہیں مختلف کہ پاکستان کے اندر جو انتخابات ہوں گے ان کے اندر اتنا رولا ہوگا, اتنا اس کے اندر گند پھیل جائے گا کہ خدا نہ خواستہ کہ اس کے بعد فارنر جو پلیئرز ہیں وہ پاکستان میں نہیں رہ سکیں گے, اور اس لیے پی ایس ایل کو پہلے سے ہی پاکستان سے باہر شفٹ کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے, آپ سب کی حفاظت کرے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.